स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का सिर्फ एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल कादर। आइए 15 नवंबर की देखते हैं स्पीड न्यूज़। पूरी दुनिया में अगले 25 सालों के बाद इस्लाम का होगा गलबा और इस्लाम बन जाएगा सबसे बड़ा मजहब। मारूफ इंटरनेशनल रिसर्च इंस्टीट्यूट प्यू ने रिसर्च पर मुबनी किया दावा। ईरान में ख़वातीन के हिजाब ना पहनने की हालिया लहर को बताया ज़हनी मसला। बेहिजाब ख़वातीन की ज़हनी बीमारी को दूर करने बड़े पैमाने पर क्लिनिक्स खोलने और उनके इलाज का किया ऐलान। लेबनान जंग के दौरान इसराइल को लगा दूसरा बड़ा झटका। हिज़्बुल्लाह जंगजुओं के साथ झड़प में एक ही दिन में 7 इसराइली फौजी हलाक। बहरे अहमर व बहरे ओमान में 2 डिजास्टर और एक तैयारा बरदार अमेरिकी नेवी शिप को यमनी हौसियों ने बनाया निशाना। हौसी तर्जुमान याह्या सेरी ने हमले की कामयाबी का किया दावा। अब इसराइल ने मुल्क शाम के दमिश्क में रिहायशी इलाके पर कर दिया हमला। कुद्सिया और मज़ा में इसराइली हमलों में कई इमारतें तबाह, 15 अफराद शहीद। अमेरिकी इंतखाबात में मुसलमानों और यहूदियों ने किसका दिया साथ, हो गया इंकशाफ। 80% मुसलमानों का ट्रंप को वोट तो कमला को 80% यहूदियों के वोट भी ना आए काम। मैं मुसलमान हूँ और मुख्तलिफ रंग से ताल्लुक़ रखता हूँ, इसलिए डोनाल्ड ट्रंप मुझे बनाते हैं तनकीद का निशाना। लंदन के मेयर सादिक खान का नौ मुंतखब अमेरिकी सदर पर इल्ज़ाम। हम जिन्स परस्तों को लेकर रूसी सदर पुतिन का मगरिब पर बड़ा बयान। कहा, मगरिब हम जिन्स परस्तों और ट्रांसजेंडर्स के हुकूक को अपना कर खुलेआम शैतानियत के नज़रियात का कर रहा इबलाग। सऊदी अरब के महकूम मौसमियात कौमी मरकज़ ने जारी किया अलर्ट। मुमलिकत के रियाज, मक्का व मदीने मुनव्वरा रीजन्स के मशरक़ी हिस्सों में गर्द आलूद हवाएं चलने की पेशनगोई। आरएसएस एक दहशत गर्द तंजीम जिसने गांधी जी का कत्ल किया और अभी तक नहीं मांगी माफ़ी। सीनियर कांग्रेस लीडर हुसैन दिलवाई का बड़ा बयान। कहा, आरएसएस सिर्फ सिखाती है तशद्दुद। एक्टर मिथुन चक्रवर्ती के पर्स खो जाने पर असदुद्दीन ओवैसी का तंज। कहा, वो सिर्फ काटना जानते हैं और कुदरत का करिश्मा देखिए, भाजपा की रैली में उनका ही कट गया पॉकेट। महायुति के सीएम उम्मीदवार पर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का बड़ा बयान। कहा, शिंदे और फडणवीस इस हकीकत से बखूबी वाकिफ है कि वो अब नहीं आएंगे, वो नहीं बनेंगे वज़ीर आला। मोदी ने शिवाजी महाराज की मूर्ति का इनॉग्रेशन किया, वो टूट गई। वहीं राम मंदिर व पार्लियामेंट, वहां से भी टपक रहा पानी। कांग्रेस सदर खरगे का पीएम मोदी पर तंज। अरबपतियों की कठपुतली है नरेंद्र मोदी, वो जो कहते हैं मोदी वही करते हैं। झारखंड में जलसे से कांग्रेस कायद राहुल गांधी ने चलाए पीएम मोदी पर तंजिया तीर। हम मिलकर बचाएंगे मजहब, ऐसा ना हो कि हम धर्म बचाते रहे और डिप्टी सीएम की बीवी इंस्टाग्राम पर रील बनाते रही। कांग्रेस लीडर कन्हैया कुमार की महाराष्ट्र डिप्टी सीएम की बीवी पर तनकीद। महाराष्ट्र असेंबली इलेक्शन 23 नवंबर के बाद महायुति का रियासत में नहीं बचेगा वजूद। शिवसेना कायद संजय राउत का बयान। दावा किया, हम बना रहे हैं हुकूमत। दिल्ली में बीजेपी के बाद अब कांग्रेस को बड़ा झटका। कांग्रेस से 3 मरतबा एमएलए रह चुके वीर सिंह की आम आदमी पार्टी में शमूलियत। तेलंगाना में ही वादे नामुकम्मल और महाराष्ट्र में कर रहे हैं बम पिटारा। सेंट्रल मिनिस्टर किशन रेड्डी का कांग्रेस पर हमला, इल्जाम लगाया अवामी मसाइल के बजाय सिर्फ बयानबाजी कांग्रेस की पहचान। 18 साल की उम्र में वोट डालने का हक, राजीव गांधी का अहम किरदार। सीएम रेवंत रेड्डी का बयान। इलेक्शन में मुकाबले की उम्र को 25 से घटाकर 21 साल करने की भी हिमायत की। केटीआर के हमरा बीआरएस कायदीन का एक ग्रुप पहुंचा संगारेड्डी जेल। किसानों से की मुलाकात। लक्का चला किसानों पर 3rd डिग्री टॉर्चर के इस्तेमाल का लगाया इल्ज़ाम। फैसलाबाद कलेक्टर व दीगर अहदेदारों पर हमलों में केटीआर का हाथ। बीजेपी एमपी अरविंद का संगीन इल्ज़ाम। कहा, तहक़ीक़ात के बाद केटीआर को जेल भेजने की ज़रूरत।
حیدرآباد میں ڈرنک اینڈ ڈرائیو، سگنل جمپ اور ٹریفک کو کنٹرول کرنے ہوم گارڈز کے طور پر ٹرانسجینڈرز کی تقرری، سی ایم ریونت ریڈی کی عہدیداروں کو ہدایت۔ چوہے کے کاٹنے پر عوام نہ برتے غفلت، حیدرآباد کے موسی پیٹ میں چوہے کے کاٹنے کے سبب خاتون کی موت، گھریلو علاج پر گھر والوں کا اصرار، اسپتال لے جانے میں تاخیر بنی خاتون کی موت کی وجہ۔ حیدرآباد میں سنگر دلجیت دوسانجھ کا لائیو شو، حکومت تلنگانہ نے سنگر اور کنسرٹ آرگنائزرز کو جاری کی نوٹس، شراب، منشیات یا تشدد کو فروغ دینے والے نہ گائے گانے۔ ملکی و عالمی وجوہات کا اثر، 2 ہفتے میں 5,000 روپے سستا ہوا سونا۔ حیدرآباد میں 24 کیرٹ سونے کی قیمت 75,900 روپے، 22 کیرٹ 69,400 روپے فی 10 گرام، جبکہ پیور چاندی 910 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شفا کلینک دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور بی پی کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر اسکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات، گارنٹی ٹریٹمنٹ، شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا صرف ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ عمرہ کا اپنا سفر ہمارے ساتھ طے کریں، حیدرآباد سے جدہ اور جدہ سے حیدرآباد تک ہماری مکمل ذمہ داری کے ساتھ۔ سٹار اور ڈیلکس عمرہ پیکیجز، ڈائریکٹ فلائٹ، روزانہ 3 وقت کا لذیذ حیدرآبادی کھانا، عالم دین کی رہنمائی میں 2 دفعہ عمرہ کی ادائیگی، 300 میٹرز مکہ اور 100 میٹرز مدینہ کے سٹار ہوٹلز میں قیام، مکہ اور مدینہ کی خصوصی زیارتیں، لانڈری سروس، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، احرام، زمزم، سم کارڈ کا فری گفٹ۔ اس کے ساتھ زیادہ زیارتوں کی سہولت بھی موجود۔ امام اور مؤذن صاحبان کے لیے خاص ڈسکاؤنٹ، بزرگ حضرات کے لیے ایک پرسنل خدمت گزار حیدرآباد سے حیدرآباد تک ہمیشہ رہے گا۔ اسکول، کالج اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ، انبیاء کرام کی زیارتیں جس میں بغداد، نجف، کربلا کا مکمل پیکج کم سے کم پرائز میں۔ اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو 13% اور رمضان عمرہ بکنگ بھی پہلے کروانے پر زبردست ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یورپ کے وزٹ اور ورک پرمٹ ویزا کی سہولت بھی سکسیس گارنٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، حیدرآباد۔